हालात लीडरों को सलाखों के पीछे क्यों नहीं लगाया जाता है? कौन लीडर होंगे? जो वो आपको ही पता है, आप नाम क्यों मुझसे क्यों जानना चाहते हो? उन लीडरों को क्यों नहीं कोई, उस नौजवान को क्यों ये पकड़ के ले जाते हैं जो ये कहता है वैसी बयान देता है, तो लेकिन उन लीडरों को क्यों नहीं पकड़ के ले जाते हो? कि अंदर से गठबंधन? मैं बड़ी बात खरी जाता हूँ। मैंने ये तो नहीं बोला ना मीटर नहीं लगाऊंगा, मैंने बोला 500 यूनिट फ्री दूंगा, तभी दूंगा ना जब मीटर कहीं लगा होगा। फ्री मैंने भी तो काउंट करके देने ना 500 मीटर, तो वो तो मुझे तो इससे ताल्लुक ही नहीं है, वो लगाते हैं। मैं तो 500 यूनिट फ्री दूँ। उन्होंने 2.5 लाख बच्चों की कब्रें ही यहाँ हम सबको दिखाई। अगर आज हमें कहा जाता है कि ये सरकारी ज़मीन है, यहाँ पे ये दुकान क्यों बनाया, ये भी इनकी कि आईफोन रखते हैं, डाटा के लिए पैसे होते हैं, मगर आपके पास जो है प्रॉपर्टी टैक्स के लिए पैसे नहीं हैं। देखिए, मैं उनके उस बयान को कभी न काउंटर करना चाहता हूँ और ना करूँगा। मैं खाली उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ हाथ जोड़ के, जनाब हम बड़े मुसीबतों से निकले हैं, आपकी बात सही होगी जो आप कह रहे हैं, लेकिन इसका क्रेडिट लेते हैं जो अब अल्ताफ बुखारी और अपनी पार्टी करती है, उस चीज़ का क्रेडिट लेते हैं। इनको मैं क्रेडिट नहीं लेने दूंगा। और मैं आज आपको बता दूं, आई विल गिव देम रन फॉर देयर मनी। हम लोगों के अल्ताफ बुखारी रातों में जाके होम मिनिस्टर से मिलते, रात में जाए अल्ताफ बुखारी, फिर भी प्रेस के सामने ही जाता है, चोरी छुपे तो नहीं जाता है ना। कौन जाता है? चोरी छुपे अब जो जाते हैं, मैं क्यों उनकी बात करूं, उनका वजूद ही नहीं है। उनका क्या वजूद? दावा करते हैं सारे झूठ बोलते हैं, बिल्कुल झूठ बोलते हैं। ये तो हिम्मत जलसा करने की नहीं कर रहे थे आज तक। इन्होंने किसी ने किया? आपने 12 नवंबर का हमारा जलसा देखा, वैसा किसी ने किया? इजाजत नहीं मिलती। कौन कहता है? लोग जमा करने के लिए किसी को इजाजत नहीं मिलती है, ये तो वैसे ही कहते हैं। अब बुखारी हालात की बात करें, कुनून पुष्परा का एक बहुत बड़ा इंसिडेंट इस वक्त माना जा रहा है, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि एक शख्स जो कि 15 नवंबर की रात आर्मी जिसे अपनी कस्टडी में ले गई थी, वहाँ से वो गायब हो जाते हैं और उसके बाद फैमिली बड़े ही प्रदर्शन करती है और उनकी लाश जो है कल बरामद होती है। फैमिली परेशान है, इस हक में क्या बोले? देखिए, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो द टाइप राइटर और मैं हूँ आपका मेज़बान जावेद खान। आपको बता दूं कि मुख्तलिफ नई पार्टियां जो हैं सामने आई हैं, खासकर बात करें 370 के बाद, और उसमें एक जो पार्टी थी जो हमेशा चर्चाओं में रही, वो जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी थी। अब इस अपनी पार्टी को जल्द ही जो है 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं, और अपनी पार्टी ने आखिरकार क्या किया है इन सालों में, किस तरीके से इन्होंने स्टार्ट किया था, इतने बुरे हालातों में अपनी पार्टी बनाई थी, शनाख्त में लाई थी, और किस तरीके से ये जो है आज 3 सालों में बदलाव पर आई है। क्या जो इनका मुद्दा मकसद था वो कामयाब हुआ है? क्या लोगों ने जो है बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी को अपना समझा है? इसी सब के हवाले से इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के प्रेसिडेंट अल्ताफ बुखारी साहब। सबसे पहले सर आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सीधे सवाल पे जाते हैं। 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं। जब आपकी अपनी पार्टी जो है शनाख्त में आई थी, बहुत सारे सवाल बने थे, कई का दावा था ए टीम बी टीम, बहुत सारी चर्चाओं में रहे थे, आपका नाम भी चर्चाओं में था। तो 3 सालों में क्या खोया आपने, क्या पाया? जो शुरुआत की थी, क्या उसी शुरुआत पे आज भी है? साहब, पहले तो आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए आज। हाँ, एग्जैक्टली 3 साल होने को जा रहे हैं। 8 मार्च को 3 साल हो जाएंगे। वो सफ़र जो 2020 में शुरू किया था, जब मैं नज़र मारता हूँ इन 3 साल में क्या खोया क्या पाया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है। अपनी लोगों को के लिए जो सोचा था वो बराबर करके निकले। जिस आपको याद होगा जब पार्टी हमने फ्लोट की थी, हमने कहा था हमारे 3 मुद्दे हैं जिनके लिए हम निकले हैं। क्यों, हम कोई रिवायती सियासतदान तो है नहीं, हम कोई पेशावराना सियासतदान तो है नहीं। 5 अगस्त 2019 एक ऐसा दिन था जिस दिन कहते हैं ना कि एकदम से वो हम पे एक ऐसी आफत आ गई कि बना बनाया घर उजड़ गया। जम्मू कश्मीर 1947 से एक स्पेशल स्टेटस स्टेट थी। मतलब ये था स्पेशल स्टेटस का कि यहाँ की नौकरियाँ, यहाँ के बच्चों के बिना बाहर से कोई नहीं compete कर सकता था, यहाँ की ज़मीनें कोई बाहर से ख़रीद नहीं सकता था। हमारा अपना एक दस्तूर था जिस दस्तूर पे हम चलते थे। 5 अगस्त को क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बहरहाल उस पर मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि वो कोर्ट में है। लेकिन जब तक कोर्ट वो फैसला सुनाता,
اگر میں بھی اسی طرح بیٹھا ہوتا جیسے میرے باقی جو سیاسی پارٹیاں تھیں تو شاید آج اندھیرے کے سوا ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا. آج ہمارے لوگ افسوس ہی افسوس کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس وقت ہم نے ہمت جٹا کے ہم نکلے. مجھے معلوم ہے ان حالات میں نکلنا اور یہ کہنا کہ ہمارا مقدر ہندوستان کے ساتھ ہے. گاؤں بھی دلی نے دیا, حل بھی دلی کے پاس ہے, مداوا بھی دلی کے پاس ہے. اللہ کے فضل سے آج میں اپنے لوگوں کو مبارکبادی دینا چاہتا ہوں. آپ لوگوں نے جو ہمیں ہمت دے دی, جس طریقے سے آپ لوگ وقتاً فوقتاً ہمارے ساتھ رہے, جس طرح سے آپ لوگوں نے ہمیں ہمیشہ ہماری ہمت بڑھائی, ہم نے آج 3 سال کے بعد میں آپ کے سامنے یہ آج کہنا چاہتا ہوں کہ ان 3 سالوں میں ہم نے آپ کے بچوں کی نوکریاں بچائی. اب جموں کشمیر میں کوئی بھی نوکری جو نکلتی ہے وہ جموں کشمیر کے بچوں کے لیے ہی ہے. اسی طرح آپ کی زمینیں کوئی اور نہیں خرید سکتا, جموں کشمیر کے واسی ہی خرید سکتے ہیں. 5% ٹھیک ہے انڈسٹری کے لیے باہر سے ہے, لیکن اگر ہم نہیں نکلتے شاید خدا ہی جانے ہمارا حال کیا ہوتا. آج ہم لوگ جو نیٹیوز ہیں یہاں جموں کشمیر کے, کیا ہم کہیں ہوتے بھی یا نہیں ہوتے. اسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ہم نکلے تھے. اسٹیٹ ہوڈ جو ابھی رہتی ہے, میرا وعدہ ہے آج میں آپ کے ذریعے لوگوں کو دینا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ہم پورا کریں گے. اور یہ جتنی سیاسی جماعتیں یہاں ہیں, آپ نے دیکھا ان 4 سالوں میں جس طرح وہ کہتے ہیں نا مشرومز جیسے نکل آئے. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, آئی پارٹیاں گئی پارٹیاں, آج بنی اور 3 مہینے میں لوگ چھوڑ کے گئے, نام خالی رہے, لیڈر چلے گئے ان کے. آپ کی پارٹی اپنی پارٹی میں اللہ کے فضل سے ابھی تک 99% وہی لوگ ہیں جو 8 مارچ 2020 کو تھے. اور جو بات 8 مارچ 2020 کو ہم نے کہی, سب پارٹیوں کو وہی بات کہنی پڑی 21 جون 2021 کو, 1 سال ضائع کر کے. آج ابھی پارٹیاں کہہ رہی ہیں, ان کو یہ بھی معلوم نہیں ہے الطاف بخاری اور اپنی پارٹی نے نوکریوں کے لیے بھی تحفظ لایا ہے, زمینوں کے لیے بھی تحفظ لایا ہے. ابھی بھی کچھ کہتے ہیں ہمارے ایجنڈا میں یہ ہے, بیچارے پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنا ہے. ابھی بھی ان کو لگتا ہے جموں کشمیر کے لوگ بیوقوف ہیں, ابھی بھی وہ ان کو ایموشنل بلیک میل کریں گے. میرے لوگوں, ان چال بازوں کی سیاست میں نہ آؤ. اللہ کے فضل سے آپ کی ایک وہ جماعت آئی ہے جو سچ پہ مبنی, سچی بات کہتی ہے, کھری بات کہتی ہے, جو آپ کے مفاد میں ہے وہی بات کہتی ہے. نہ ہم ریجنل بات کہتے ہیں, نہ ہم ریلیجس بات کہتے ہیں, نہ ہم کسی ودیشی ملک کی بات کرتے ہیں. ہم اپنے ملک کی بات کرتے ہیں اور اپنے لوگوں کی بات کرتے ہیں. اللہ کے فضل سے اسٹیٹ ہوڈ بھی ہم ہی لا کے دیں گے, اور ان میں سے کوئی لانے کے. یہ کون سے لوگ ہیں, انہوں نے آپ کو کیا دیا؟ کیا انہوں نے بچایا 370-35 سے؟ یہ تو روز آپ کو یہی کہتے تھے. انہوں نے 2.5 لاکھ بچوں کی قبریں ہی یہاں ہم سب کو دکھائی. اگر آج ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ سرکاری زمینیں ہیں, یہاں پہ یہ دکان کیوں بنایا, یہ بھی ان کی ہی سب غلطی ہے. ایک سوال رہے گا, سوال جو ہے بہت ہی زیادہ اہم ہے. سوال یہ رہے گا, آپ کہتے ہیں ہم اسٹیٹ ہوڈ واپس لا کر دیں گے, ہم نے زمینوں کو یہاں بچایا ہے, ہم نے نوکریوں کو بچایا ہے. وہی مدعا منشور باقی پارٹی کا بھی ہے. اگر دیکھیں تو جس طریقے سے ڈیموکریٹک آزاد پارٹی کا بھی یہی دعویٰ ہے, سیم یہی دعویٰ ہے کہ ہم بھی جو ہے لوگوں کی زمینیں بچائیں گے, لوگوں کی نوکریوں کی حفاظت کریں گے. آپ کہتے ہیں بجلی فری میں دیں گے, عام آدمی پارٹی والے بھی کہتے ہیں بجلی وغیرہ جو ہے وہ آپ کو فری میں ملے گا. تو کس طریقے سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ الگ ہیں؟ جاوید صاحب, ٹریک ریکارڈ ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں ہم نے تو کر کے دکھایا. مجھے تو پتہ نہیں ہے وہ کیا کہتے ہیں, وہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں. ہم نے تو کر کے دکھایا, ہم نے تو نوکریوں کا تحفظ لایا, ہم نے تو زمینوں کا تحفظ لایا. آج جو وہ دعوے کر رہے ہیں وہ جھوٹ, جو الو سیدھا اپنا کر رہے ہیں. یہ تو دس ہیز بین ڈن, واٹ ہیز بین ڈن, واٹ ول دے ڈو. ہم نے تو کیا, میرے لوگوں, میں نے یہ کیا, اپنی پارٹی نے یہ کیا. یہ لوگ کیا کریں گے؟ اور اپنی پارٹی آپ کے لیے اسٹیٹ ہوڈ لائے گی. ضرور انشاءاللہ الیکشن ہو جائیں گے, الیکشن کے بعد 6 مہینے لگے, 8 مہینے لگے, ہم ہی لوگ کیپیبل ہیں. کیوں؟ ہمیں کسی چیز کا حساب نہیں دینا ہے. ہم نے اس لیے نہیں دینا ہے, ہم نے کوئی آپ سے کوئی لوٹ مار تو کی نہیں ہے. ہم نے ایسا کوئی یہ تو کیا نا, ہم نے کوئی دھوکے تو آپ کو دیے نہیں ہیں. جب ہم آپ کے پاس نکلے, انہوں نے کیا کیا نہیں آپ کو بولا, بی ٹیم, اے ٹیم, سی ٹیم بولا. آج کیوں نہیں بولتے ہیں؟ لگتا ہے جو لوگ یہ کہتے تھے کہ صاحب یہ ہوم منسٹر کو جاتے ہیں ملنے کے لیے, وہ لوگ نہیں گئے پرائم منسٹر کو بھی ملنے کے لیے, سب کو ملنے کے لیے. الطاف بخاری راتوں میں جا کے ہوم منسٹر سے ملے, رات میں جائے الطاف بخاری, پھر بھی پریس کے سامنے ہی جاتا ہے.
चोरी छुपे तो नहीं जाता है ना, कौन जाता है? चोरी छुपे अब जो जाते हैं, मैं क्यों उनकी बात करूं, उनका वजूद ही नहीं है। उनका क्या वजूद है? जम्मू कश्मीर के लोगों के पास इन लोगों का कोई वजूद नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, हम लोगों ने जलसे किए तो ये लोग जलसे करने निकले, इनकी तो हिम्मत नहीं पड़ती थी लोगों के सामने जाने को। तो ये लैंड ग्रैबर्स कह रहे हैं, लैंड ग्रैबर्स, लैंड माफिया, जो मुख्तलिफ सरकारें रह चुकी हैं अपने दौरे हुकूमत में, उन्होंने जो है जम्मू कश्मीर की ज़मीन लूटी है, गैर कानूनी कब्जा किया है। आपको क्या लगता है वो कौन सी पार्टियां होंगी? अल्लाह के फजल से अल्ताफ बुखारी और अपनी पार्टी वालों में ऐसा आपको कोई नहीं मिलेगा। और इस पार्टी में अगर किसी ने किया होगा, मैंने मेरा कहना है कानून, लेट लॉ टेक इट्स ओन कोर्स। अगर है किसी का, गरीबों को तंग ना करो। हमने तो रुकवाया गरीबों के लिए रुकवाया, हमने थोड़े लैंड ग्रैबर के लिए रुकवाया। हमने जब दोहार लगाई, हमने दोहार, अगर किसी ने किया है कानूनी तकाजा फॉलो करो उनके साथ। हम नहीं कहते हैं कि ना करो, लेकिन गरीब के साथ तंग ना करो। उसको तो 2 मरले 5 मरले 7 मरले दुकान है या ये है, इसलिए ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं। इसी तरह से मुख्तलिफ चीज़ें, देखिए ये तो बहुत छोटी छोटी चीज़ों की आप बात करते हैं। आपको याद है कैट का बेंच, आपको याद है केस की रिलैक्सेशन एज की, नेम एनीथिंग व्हाट वी हैव नॉट डन। आज भी मैं कहता हूं, आप मुझे बताओ। क्रेडिट बहुत पार्टियां लेती हैं, अगर आप काम करते हैं आप वही काम दोहरा रहे हैं, वही काम बोल रहे हैं जो बाकी पार्टियां दावा करती हैं। हमने भाई मुझे बताओ, जब ये एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे थे, 1 अप्रैल 2020 को मैं ऑर्डर निकलवाता हूं जो 31 मार्च को निकलता है खाली क्लास 4 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, 1 अप्रैल को मैं उसका मॉडिफिकेशन निकलवाता हूं। तो ये क्या चीज़ का क्रेडिट लेंगे? ये तो थे ही नहीं कहीं, ये तो दूर दूर तक भी ये तो आए ही नहीं, ये तो दिल्ली गए नहीं, ये तो उन्होंने किसी से बात नहीं की। ये किस चीज़ का क्रेडिट लेते हैं? जो अब अल्ताफ बुखारी और अपनी पार्टी करती है उस चीज़ का क्रेडिट लेते हैं। इनको मैं क्रेडिट नहीं लेने दूंगा। और मैं आज आपको बता दूं, आई विल गिव देम रन फॉर देयर मनी। हम लोगों के पास जाते हैं, लोगों में रहते हैं, लोग हमारे साथ हैं। जम्मू कश्मीर के लोगों ने तैयार कर लिया है कि अब की बार अल्ताफ बुखारी और अपनी पार्टी की सरकार होगी, बड़ी सरकार होगी। क्योंकि हमने पहले दिन से बोला है, हम सच की सियासत करते हैं और सच ही बोलते हैं। हम जो बोलते हैं वही सच है। लेट देम काउंटर मी कि नहीं साहब उन्होंने नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ लाया, लेट देम काउंटर मी उन्होंने ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़ का बिल लाया। तो ये दावा करते हैं सारे झूठ बोलते हैं, बिल्कुल झूठ बोलते हैं। ये तो हिम्मत जलसा करने की नहीं कर रहे थे। आज तक इन्होंने, किसी ने किया? आपने 12 नवंबर का हमारा जलसा देखा, वैसा किसी ने किया? इजाजत नहीं मिलती ज्यादा। कौन कहता है? लोग जमा करने के लिए किसी को इजाजत नहीं मिलती है, ये तो वैसे ही कहते हैं। अल्ताफ बुखारी के सर पे जो है सेंटर का हाथ। जनाब ये आप मुझे बताए, जो लोगों के हक की बात करेगा तो सेंटर क्यों नहीं उसके सर पे हाथ रखेगा? जो लोगों के खिलाफ बात करेगा उनके आज तक 72 साल तो उनके सर पे ही हाथ रखा सेंटर ने। पहली बार उनको भी कोई मिला जो सच की सियासत करता है। क्या वो हमें छोड़ेंगे? अगर हम कोई जो बातें और जो नारे और जो बयान बाकी पार्टियां देती हैं तो क्या हमें उसकी इजाज़त होगी? वो तो चाहते हैं, उनके दिल्ली वालों के चाहते हैं, इसलिए वो आज भी वो बात कर रहे हैं। वरना आप देखिए कोई नौजवान वो बात करे, जो वो लीडर बात करते हैं, उनको तो सलाखों के पीछे लगाया जाता है। मौजूदा हालात लीडरों को सलाखों के पीछे क्यों नहीं लगाया जाता है? कौन लीडर होंगे जो वो आपको ही पता है। आप नाम क्यों मैं मुझसे क्यों जानना चाहते हो? उन लीडरों को क्यों नहीं कोई, उस नौजवान को क्यों ये पकड़ के ले जाते हैं जो ये कहता है वैसी बयान देता है? तो लेकिन उन लीडरों को क्यों नहीं पकड़ के ले जाते हो? क्या लगता है कि अंदर से गठबंधन ही है? अंदर से क्या, 72 साल उन्होंने ही तो सेवा की दिल्ली की, लेकिन आज पहली बार दिल्ली को भी लगा कोई जम्मू कश्मीर की सेवा करना चाहता है। तो जम्मू कश्मीर की जो सेवा करेगा उसी के साथ लोग हैं। आपने देखा होगा, मैं आपको बता दूं, ये वाहिद जमात है जो न एक खिते में दूसरे की खिते के खिलाफ बात करता है। हम दोनों खितों की बात करते हैं, और दोनों खितों में अल्लाह के फजल से आप देखेंगे लोग जोग दर जोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, और कल की सरकार जो होगी एक अक्सरियती सरकार होगी। जिस तरीके से अगर मौजूदा हालात की बात करें, कुनून पोशपुरा का एक बहुत बड़ा इंसिडेंट इस वक्त माना जा रहा है, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि एक शख्स जो कि 15 नवंबर की रात आर्मी जिसे अपनी कस्टडी में ले गई थी, वहाँ से वो गायब हो जाते हैं, और उसके बाद फैमिली बड़े ही प्रदर्शन करती है, और उनकी लाश जो है कल बरामद होती है। फैमिली परेशान है, इस हक में क्या बोलें? देखिए, जांच करनी चाहिए और हकीकत लोगों के सामने आनी चाहिए। मुझे बहुत दुख है कि एक और नौजवान हम में से अपनी दायमी सफ़र पे चला गया। घर वालों को ये दुख दे के कि ये पता ही नहीं है मारने वाला कौन है। वक्त की सरकार को चाहिए एक टाइम बाउंड इन्वेस्टिगेशन करे और हकीकत मंजर आम आनी चाहिए। हम निंदा करते हैं
اس کلنگ کی بھی ہے جو اس بچے کی ہے, اور اس کلنگ کی بھی جو کچھ دن پہلے یہاں ایک مائنورٹی والے کی ہوئی. کلنگ ہے, وہ کسی کی بھی ہو, مجھے یہ پتہ نہیں. یہ مرتا تو دونوں صورتوں میں کشمیری ہے, مارنے والا کون ہے کسی کو پتہ نہیں. یہ بھی سوال آپ سے رہے گا, سمارٹ میٹرز کی بات کریں, آپ کا ایک دعویٰ ہے کہ آپ بجلی جو ہے فری میں مہیا کریں گے. اس وقت جموں کشمیر کی عوام پریشان ہے. حال ہی میں اگر آج دیکھیں تو آج بھی کئی جگہوں پہ سمارٹ میٹرز کو لے کے جو ہے پروٹیسٹ تھا, کیا کہیں گے اس کے بعد؟ اچھا اب سنو, میں بڑی بات کھری کہتا ہوں. میں نے یہ تو نہیں بولا نا میٹر نہیں لگاؤں گا, میں نے بولا 500 یونٹ فری دوں گا. تو تبھی دوں گا نا جب میٹر کہیں لگا ہوگا. فری میں نے بھی تو کاؤنٹ کر کے دینے نا 500 میٹر, تو وہ تو مجھے تو اس سے تعلق ہی نہیں ہے. وہ لگاتے ہیں, میں تو 500 یونٹ فری دوں گا. میٹر ہوگا تو آسان, موجودہ سرکار نہیں میٹر ہوگا تو آسان ہوگا, میٹر ہوگا تو آسان دینا ہوگا نا. ہماری کمٹمنٹ تو یہ ہے نا کہ ونٹر میں کشمیر میں 500 یونٹس اور سمر میں جموں میں 500 یونٹ, کشمیر میں سمر میں 300 یونٹ اور جموں میں 500 یونٹ دیں گے. ہم دے دیں. قدم ہے. دیکھیے قدم ایڈمنسٹریشن اپنا کام کرتی ہے, ان کو تو سرکار جب ہوتا ہے نا, کوئی بھی سرکار وہ اپنا پکش رکھ دیتی ہے. میں تو اس وقت لوگوں کا پکش رکھتا ہوں, کیوں میں سرکار تو ہوں نہیں, تو میری بات جو بھی ہوتی ہے میں لوگوں کے پکش میں ہوتی ہے, میں لوگوں کے پکش سے کرتا ہوں. کل کو سرکاریں جو لوگ سرکاروں میں رہے ہیں ان کو اس کا سوچنا ہوگا. ہم تو سرکار میں رہے نہیں ہیں. ایل جی صاحب جب بھی بات کرتے ہیں وہ لوگوں کے پکش کی بات کریں, وہ سرکار کے پکش کی بات کریں گے. آپ کا ایک بیان بھی آیا ہے کہ آئی فون رکھتے ہیں, ڈاٹا کے لیے پیسے ہوتے ہیں, مگر آپ کے پاس جو ہے پراپرٹی ٹیکس کے لیے پیسے نہیں ہوتے. دیکھیے میں ان کے اس بیان کو کبھی نہ کاؤنٹر کرنا چاہتا ہوں اور نہ کروں گا. میں خالی ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں ہاتھ جوڑ کے, جناب ہم بڑے مصیبتوں سے نکلے ہیں. آپ کی بات صحیح ہوگی جو آپ کہہ رہے ہیں, لیکن کچھ ٹائم اور دیجیے مہلت. ابھی ہماری ایسی حالت نہیں ہے جموں کشمیر کے لوگوں کی کہ وہ دے سکے. انشاءاللہ ہم بھی ضرور دیں گے وقت آنے پہ. بخاری صاحب ایک اور اہم ترین سوال رہے گا. ابھی اگر دیکھیں تو اس وقت الیکشنز اندرونی حساب سے جو ہے پارٹیاں تیاری کر رہی ہیں, کیا لگتا ہے جموں کشمیر اپنی پارٹی آنے والے وقت میں باقاعدہ طور پر لوگوں کے دلوں میں گھر کر پائے گی؟ ہم 2020 8 مارچ سے نکلے ہی لوگوں کی خدمت کے لیے. الیکشن از ایکسٹینڈڈ پارٹ آف دیٹ. ایک ایکسٹینڈڈ پارٹ ہوتا ہے. ہم لوگ تو پہلے ہی کر رہے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا, یو ہیو بین فالوئنگ اس. ہم 2021 میں بھی لوگوں میں تھے, 22 میں بھی لوگوں میں تھے, انشاءاللہ 23 میں بھی آپ نے دیکھا. ہم ہی لوگ ابھی جلسے یا جموں ڈویژن میں ہو یہاں کرتے رہیں گے. 8 مارچ کو تقریباً ہر کانسٹیچوئنسی میں ہوگا جلسہ, ایکسیپٹ 1-2 کچھ کانسٹیچوئنسی ہے جہاں لیڈر 9 کو کریں گے, کیونکہ اگر میں سری نگر میں 8 تاریخ کو چھانپورہ میں بزی ہوں تو 9 کو بونیا روڈی میں کروں گا. ایسے ہی تو باقی ہم کریں گے. ہم لوگوں, ہماری طاقت تو لوگ ہیں. ہماری طاقت نہ دلی ہے اور نہ یہ ہے کہ ہم جی پدرم سلطان بودی ہے. تو عام لوگوں میں سے نکلے ہیں. تو میں تو تبھی عام لوگوں کو آپ کی وساطت سے اپیل کرتا ہوں, ایک موقع اپنی پارٹی کو دے دو. آپ دیکھو گے نئی سیاست, سچ کی سیاست. الطاف بخاری رشوت میں بھروسہ نہیں رکھتا, رشوت لیتا نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے. اللہ کا خوف کھاتا ہے. اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے آپ کی خدمت کریں گے. خیر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. تو آپ کو بتا دوں کہ جموں کشمیر اپنی پارٹی کو جو ہے 3 سال مکمل ہونے والے, اور اسی 3 سال کی بات کریں تو اس پارٹی نے بڑے کم عرصے میں بہت سارے لوگوں کا ہجوم اکٹھا کیا ہے. اب دیکھنے والی یہ بات ہے کہ موجودہ سرکار جس طریقے سے نظام چلا رہی ہے, اس کے بعد جموں کشمیر کی عوام اپنی پارٹی کو پسند کرے گی, اپنی پارٹی کو اپنا مانے گی, یا پھر مختلف ایسی سیاسی پارٹیوں کو جو ہے اپنا مانے گی. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.